अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन दर्स कुरान हमारा स्टार्ट था आयत नंबर 65 सूरत अल इमरान की। तो 65 से लेकर 69 तक हमारे पास पार्ट 1 की रिकॉर्डिंग में है और रिकॉर्डिंग 2 में आयत नंबर 70 से है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो आयत नंबर 69 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अहले किताब की एक जमात है जो लोगों को गुमराह करती है, गुमराह करने की कोशिश करती है, लेकिन वो दरअसल ख़ुद को ही अपने नफ्सों को, अपनी जानों को नुकसान दे रहे होते हैं और इस बात का उनको शऊर भी नहीं होता। तो आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं, या अहलल किताब लीमा तकफुरूना बिआयतिल्लाहि व अंतुम तशहदून। ए अहले किताब लीमा तकफुरूना, तुम क्यों कुफ़र करते हो, बिआयतिल्लाहि, अल्लाह की आयात का, व अंतुम तशहदून, और तुम गवाह हो। तो अहले किताब किस चीज़ का इनकार करते थे? अहले किताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इनकार करते थे। और आपकी सदाकत और रिसालत की जो खूबियाँ थी वो सारी उनकी किताबों में मौजूद थी, वो उसको जानते थे, वो उस बात उसके गवाह थे, लेकिन फिर भी अपने ज़िद और अंदर के बुग़्ज़ की वजह से उसको मानने के लिए तैयार नहीं थे और जानबूझकर उससे इनकार कर रहे थे। अब आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको मज़ीद समझा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अंदाज़ कलाम कितना खूबसूरत है, डांट नहीं रहे। अगर आज हमें हमारी बात से कोई इख्तिलाफ़ करे तो हम आग बगोला हो जाते हैं अपनी बात को सच साबित करने के लिए, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना खूबसूरत अंदाज से उनको फिर उनकी एक और हरबे की तरफ निशानदेही करा रहे हैं। या अहलल किताब लीमा तलबिसूनल हक्का बिलबातिली व तक्तुमूनल हक्का व अंतुम तालमून। ए अहले किताब लीमा तलबिसूनल हक्का, क्यों तुम मिलाते हो हक को, बिलबातिल, साथ बातिल के, साथ झूठ के, व तक्तुमूनल हक्का, और तुम छुपाते हो हक को, व अंतुम तालमून, और तुम जानते हो। ये अहले किताब के बहुत बड़े दो जुर्म हैं जिसकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त निशानदेही फरमा रहे हैं कि वो पहला जुर्म क्या है कि हक़ को बातिल के साथ मिला देते हैं, और दूसरा क्या है कि वो हक़ को छुपा देते हैं। और इसी का ज़िक्र सूरत बकरा की आयत नंबर 42 में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किया है, वला तलबिसुल हक्का बिलबातिली व तक्तुमुल हक्का व अंतुम तालमून। और ना तुम मिलाओ हक़ को बातिल से, और ना तुम छुपाओ हक़ को छुपाओ, व अंतुम तालमून, और तुम जानते हो। इसके जानबूझकर ऐसे काम ना करो, ये काम तुम्हें फ़ायदा नहीं देगा। और वो अपनी अंदर के ज़िद से इतने मजबूर थे कि वो किसी को हक़ नहीं बताते थे, और ना बताने की उनकी वजह ये होती थी कि उनकी किताबें तो उनकी आलमों के पास होती थी और आम लोग उससे नावाकिफ़ होते थे, और वो लोगों को इसलिए नहीं बताते थे कि कहीं लोग सच ना जान जाएं, हक़ ना जान जाएं, उनके अंदर शऊर ना आ जाए और वो हम पर फजीलत हासिल ना फजीलत हासिल ना हो जाए उनको, या वो दीन इस्लाम को समझकर दायरा इस्लाम में दाखिल ना हो जाए। तो बहरहाल उनको एक जो है ना अपनी ज़ात की बरतरी जो है उनको मतलूब थी, और अपनी ज़ात को बरतर साबित करने के लिए वो हक़ को छुपा देते थे, वो हक़ को बातिल के साथ मिला देते थे, गलत सलत हरबे इस्तेमाल करते थे। तो आगे की आयत मुबारका में भी उनके एक और हरबे का ज़िक्र है। इससे पहले वो गलत को किस तरह हरबे गलत हक़ को बातिल के साथ मिलाते थे कि वो दीन में शक व शुबहात पैदा करते थे और गलत तवीलें देते थे, आयात के मायने बदल देते थे। तो आगे उन्होंने एक और हरबा इस्तेमाल किया था जो जिसका ज़िक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत मुबारका में किया है। वक़ालत त्वाइफ़ातुम मिन अहलिल किताबी आमिनू बिल्लज़ी उनज़िला अलल्लज़ीना आमनू वजहन नहारी वकफुरू आखिरहु लअल्लहुम यरजिऊन। वक़ालत, और कहा, त्वाइफ़ातुम मिन अहलिल किताबी, अहले किताब की एक जमात ने कहा। मैंने पहले भी इसकी
ایکسپلینیشن دی ہے کہ طائفتن ایک ایسی جماعت ہے جس میں 1 سے لے کر 1000 تک لوگ ہوتے ہیں. تو ان لوگوں نے کیا حربہ استعمال کیا تھا؟ آمینو ایمان لاؤ بالذی ساتھ اس کے جو انزلہ اتاری گئی، الذین اوپر ان لوگوں کے، یعنی قرآن پاک جو نازل کیا گیا اس پر ایمان لاؤ. آمنو جو ایمان والے ہیں، وجہ النہاری دن کے اول حصے میں، وکفرو اور انکار کرو، کفر کرو، آخرہو دن کے آخری حصے میں، آخرو یعنی اسی دن کے آخری حصے میں، لعلہم تاکہ وہ یرجعون لوٹ جائیں پھر جائیں. اب اس حربے کا ان کا مقصد کیا تھا کہ جو مسلمان دین اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، مسلمان بن رہے ہیں، ان کو دین اسلام سے متنفر کرنا تھا. اب اس کے لیے انہوں نے چند لوگوں کو تیار کیا، اور وہ لوگ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، اور گئے یا جاتے تھے کہ ہم دین اسلام کو سمجھنا چاہتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے، آپ ہمیں اپنے کلام کا کچھ حصہ پڑھ کر سنائیں. تو جب صبح صبح جا کر یہ کہتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو قرآن کا کچھ حصہ پڑھ کر سناتے. پھر وہ دن گزر جاتا، اسی دن شام کو یا واللہ عالم دوسرے دن پھر وہ شام کو پھر جو ہے وہ جاتے، اور پھر یہ کہتے کہ آپ نے تو ہمیں قرآن کا حصہ پڑھ کر سنایا تھا، ہم نے سمجھنے کی کوشش کی، ہم نے دین اسلام کو دیکھا ہے، سمجھا ہے، لیکن ہمیں کچھ اچھا محسوس نہیں ہوا، ہمیں کچھ درست نہیں لگتا، تو ہمیں اس میں کوئی خاص چیز نہیں ملی، اس لیے ہم اس بات کو نہیں مانتے، ہم کفر کرتے ہیں، ہم اس کا انکار کرتے ہیں. یعنی پہلے جب گئے تو جب ایمان لانے کی بات کریں کہ ہم ایمان لانے والے بن رہے ہیں، ہم ایمان لاتے ہیں آپ کے کلام پر، آپ ہمیں پڑھ کر سنائیں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کر سنا دیتے، پھر وہ کچھ ٹائم کے بعد شام کو جاتے کہ نہیں ہم اس کو نہیں مانتے، یہ ہمارے مطلب کی باتیں نہیں ہیں، اس میں ہمارے لیے کوئی خاص فائدہ نہیں ہے اس کلام کے اندر. تو ان کی اس چال کا مقصد جو تھا وہ نئے آنے والے مسلمانوں کو دین اسلام سے پھیرنا تھا. یہ ایک شیطانی چال تھی، وہ شیطان کی پیروی کر رہے تھے، اور جب کوئی شیطان کی پیروی کرتا ہے تو وہ اس طرح کی چالیں چلتا ہے جیسی اہل کتاب نے چلی تھی، جس کے دل میں خدا کا، مرنے کا خوف نہیں ہوتا، حساب کا خوف نہیں ہوتا، یوم آخرت کا خوف نہیں ہوتا، وہ لوگ ہی ایسے کام کر سکتے ہیں. اور ان کے چال چلنے کی دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم تو اہل کتاب ہیں، ہمارے پاس نبی ہیں، اور ہم بڑے سمجھدار ہیں، ہم عالم فاضل لوگ ہیں، اور امیر بھی ہوتے تھے، امیر بھی تھے وہ لوگ. تو لوگوں کو ہم جو بات بھی بتائیں گے تو لوگ ہماری بات کا یقین کریں گے اور ہماری بات کو سچ جانیں گے. تو یہی وجہ تھی کہ وہ اپنی برتری کو برقرار رکھنا چاہتے تھے اور لوگوں کو اسلام سے بددل کرنا چاہتے تھے. وہ یہ سب کچھ کیوں کر رہے تھے؟ کیونکہ وہ شعور ہی نہیں رکھتے تھے، اور تو اس کا نقصان انہی کو خود کو ہوا کہ لوگوں نے ان کی چالوں کو سمجھنا شروع کر دیا اور ان کی حرکتیں لوگوں کو سمجھ میں آنے لگی. آج کیونکہ ان کو تو اسلام کی دائرے میں آنا نہیں تھا، ان کو بات سمجھنی نہیں تھی، وہ تو ایک بہانے بازی کر رہے تھے. اگر آج ہم اپنے آپ کو دیکھیں، جو کام ہم نے کرنا ہوتا ہے اس کو کر گزرتے ہیں، چاہے جتنی بھی ہمیں ٹف ٹائم دینا پڑے، اور جو کام نہیں کرنا ہوتا اس کے لیے ہم تعویلیں دیتے ہیں، اس کے لیے ہم بہانے بازیاں کرتے ہیں کہ تھک گئی تھی، مہمان آ گئے تھے، بچوں کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے میں یہ کام نہیں کر سکی یا نہیں کر پائی. تو یہ چیز باتیں جو ہوتی ہیں وہ انسان کو جو ہے وہ اپنے نفس کو تسلی دینے کے لیے وہ کر رہا ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں انسان جو ہے وہ کو اندر سے یہ عمل جو ہے وہ بزدل بنا رہا ہوتا ہے، اور اندر سے وہ اتنا کمزور ہوتا ہے کہ پھر وہ ایک اپنے جھوٹ کو چھپانے کے لیے وہ 10 جھوٹ اور اس کو بولنے پڑتے ہیں. تو اہل کتاب بھی یہ کر رہے تھے کہ وہ حق کو چھپا رہے تھے، حق کو باطل کے ساتھ ملا رہے تھے، اور اس کے لیے ان کو کئی حربے استعمال کرنے پڑے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.